नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शान हबीबिही मुख़बिरन व आमिरा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, फरमाते कि मन सल्ला अलैया सलातन वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरन। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ा अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाता है। तो दुरूद शरीफ पढ़िए, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या नबी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व सहाबिका या खातमन नबिय्यीन या साहिबल जमाल व या सय्यिदल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुव्विरल कमर ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक़्क़ुहु बादत खुदा बुजुर्ग तो ही किस्सा मुख्तसर बलगल्लौला बे कमालिही कशफत दुजा बे जमालिही हसनत जमीओ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि व सहाबिही अजमईन। मेरे निहायती वाजिब एहतराम बुजुर्गों, दोस्तों, अजीज साथियों, आज का जो हमारा मौजू है वो कुर्बानी के बारे में है, कुर्बानी के फजीलत के बारे में है कि अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। यानी आए महबूब फरमा दीजिए, बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरी ज़िंदगी, मेरी मौत उस रब ताला के लिए है जो तमाम जहानों का पालने वाला है। और एक हदीस शरीफ में आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि हज़रत आयशा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इब्न आदम कि जब कुर्बानी के दिन कोई ऐसा अमल नहीं है, यानी कुर्बानी के दिन इससे बढ़कर कोई ऐसा अमल नहीं है जो कुर्बानी करता है, यानी इससे बढ़कर कोई महबूब अमल नहीं है, यानी जो अल्लाह के नज़दीक खून बहाए यानी कुर्बानी करे, इससे ज़्यादा पसंदीदा अल्लाह ताला के यहाँ कोई अमल नहीं। और क़यामत के दिन जो ज़िबा किया हुआ जानवर होगा वो अपने सींगों, बालों और खुरों के साथ आएगा और कुर्बानी का खून ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह ताला के यहाँ कबूल हो जाता है। लिहाजा तुम इस वजह से अपने दिलों की खुशी के लिए यानी अब अपने रब ताला का कुर्ब हासिल करने के लिए कुर्बानी करो। और एक और हदीस मुबारक में आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, फरमाते हैं ज़ैद बिन अरकम फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने दरियाफ्त किया यानी पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुर्बानी क्या है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तरीका यानी उनकी सुन्नत है। सहाबा किराम ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमारे लिए भी उसका अजर है, यानी अगर हम कुर्बानी करें तो इसका अजर हमें भी मिलेगा? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जानवर के हर बाल के बदले एक नेकी अल्लाह ताला देता है। उन्होंने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर दुम्बा हो यानी उसके तो बाल नहीं होते, उसकी तो ऊन होती है, फरमाया उसकी ऊन के हर जरे के बराबर अल्लाह ताला उसको नेकी अता फरमाएगा। देखिए कुर्बानी की कितनी अहमियत और कुर्बानी के कितने फजाइल बनाए हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। ये कुर्बानी जो है, जिस तरह मैंने आयत मुबारक पढ़ी कि सब कुछ अल्लाह के लिए, यानी मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरी जिंदगी, मेरी मौत उस रब ताला के लिए जो तमाम जहानों का पालने वाला है। आजकल तो हम कुर्बानी इसलिए करते हैं ताकि लोगों में हमारा नाम बढ़ सके, लोगों में हमारी पहचान हो सके, यानी उसने अगर एक जानवर लिया तो हम उससे बढ़कर पैसों का लेंगे, ये नहीं, हम अल्लाह की रजा के नहीं लेते। लेकिन कुर्बानी तो वही कबूल है जो अल्लाह की रजा के लिए ली जाए, अल्लाह की रजा के लिए की जाए। और कुर्बानी का मतलब ही यही अल्लाह ताला कुर्ब हासिल करना, यानी जानवर को कुर्बान करना अल्लाह ताला की रजा के लिए। और एक और हदीस पाक में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चचा जाद भाई इब्न अब्बास फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल अज़हा के दिन इरशाद फरमाया
کہ آج کے دن کسی نے خون بہانے سے زیادہ عمل کوئی محبوب عمل نہیں ہے۔ ہاں اگر کسی نے اپنے رشتہ دار کے ساتھ اچھا حسن سلوک کیا، فرمایا یہ اس سے بڑھ کر ہے، یعنی قربانی کی فضیلت بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لیکن ساتھ یہ بھی فرمایا کہ اپنے آباء و اجداد کے یعنی اپنے حسن سلوک، یعنی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کیا کرو۔ یعنی اس دن گوشت جو ہے اپنے گھر میں نہیں رکھنا، بلکہ اپنے آباء و اجداد، اپنے حسن سلوک یعنی اپنے ہمسایوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، جن کے گھر میں گوشت نہیں ہوتا، جو قربانی نہیں کرتے، ان کو دیا جائے۔ آج کل قربانی ہوتی اس لیے ہے کہ جس نے مجھے گوشت دیا میں اس کو گوشت دے رہا ہوں، اصل میں قربانی کا یہ مقصد تو نہیں ہے۔ جس اللہ تعالیٰ کے قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ ہر چیز اللہ کے لیے ہے، تو رضا بھی اللہ کے لیے ہونی چاہیے۔ جا کے جو بندے سے محبت کرے، جس کو گوشت دے وہ اللہ کی رضا کے لیے دے، جس سے کچھ لے لے وہ بھی اللہ کی رضا کے لیے۔ اور ایک اور حدیث پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی بیٹی سے، اے فاطمہ سلام اللہ علیہا، اٹھو اور اپنی قربانی کے پاس رہو، یعنی اپنی قربانی کے ذبح ہوتے وقت اس کے ساتھ رہو، کیونکہ اس کے خون کے ہر قطرہ جو زمین کے گرنے کے ساتھ تمہارے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ یہاں حدیث شریف میں گناہ معاف فرمانے کے بارے میں ہے، حالانکہ وہ تو گناہوں سے پاک تھے، یعنی گناہوں سے ہوتا نہیں تھا۔ یہ تعلیم امت کے لیے ہے، یہ جو امت قربانی کرتے اس چاہیے کہ اپنی قربانی اپنے ہاتھوں سے کرے، تاکہ اس کے خون کے ہر قطرے کے بدلے، ہر قطرے کے بدلے اس کے گناہ معاف ہو سکیں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مزید فرمایا کہ اے فاطمہ، حضرت فاطمہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فضیلت ہم اہل بیت کے لیے ہے یا تمام لوگوں کے لیے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہمارے لیے بھی ہے اور تمام مسلمانوں کے لیے بھی عام ہے، یعنی جو بھی بندہ خدا جو بھی قربانی کرتا اس کے لیے یہی اجر و ثواب ہے، یہ عام ہے، یہ اہل بیت کے لیے خاص نہیں ہے۔ اور ایک آخری حدیث قربانی کی فضیلت کے بارے میں مولا کائنات شیر خدا فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یہ اسی حدیث الفاظ ہیں، اس میں کچھ مزید الفاظ ہیں، فرماتے ہیں کہ اے فاطمہ اٹھو اور اپنی قربانی کے پاس یعنی ذبح کرتے ہوئے جانور کے پاس موجود رہو، اس لیے کہ اس کے خون کا پہلا قطرہ گرنے کے ساتھ ہی تمہارے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ یہ قربانی کا جانور قیامت کے دن اپنے گوشت اور خون کے ساتھ لایا جائے گا اور تمہارے ترازو میں 70 گنا زیادہ اضافہ کرے گا، یعنی نیکیوں کا پڑھنے میں زیادہ زیادتی کرے گا۔ اور فرمایا ابو سعید نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فضیلت خاندان اہل بیت کے ساتھ ہے یا یہ عام لوگوں کے لیے بھی ہے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ یہ فضیلت آل محمد کے لیے تو خاص ہے لیکن تمام مسلمانوں کے لیے عام ہے، جو بھی بندہ خدا قربانی کرتا ہے تو اس کو یہ اجر و ثواب ملتا ہے۔ دعا ہے اللہ تعالی ہمیں قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔